अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। इस वक्त ट्यूसडे के दिन के पूरे 3:30 बज रहे हैं और मैं अर्ली प्रोग्राम यूँ करता हूँ कि नेट इशू है यहाँ, एज यू नो, कि किसी भी ऐप पे चले जाइए बगैर VPN के, फॉरगेट अबाउट द ट्विटर, नॉट ओनली टॉकिंग अबाउट द ट्विटर, मतलब कोई भी ऐप आप खोलिए, आप व्हाट्सएप खोलिए, आप इंस्टाग्राम से लेके फेसबुक और एनीथिंग, तो आपको VPN चाहिए। तो लोडिंग पे एक बहुत बड़ा इशू है, ना डाटा प्रॉपर करता है और ना वाईफाई करता है। तो खैर बहुत खबरें हैं। एक तो बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है कि रशिया और अमेरिका के डायरेक्ट बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं सऊदी अरब में। दोनों मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा वहाँ मौजूद हैं और यूक्रेन वार पर डिस्कशन हो रही है। यकीनन फ़लस्तीन भी मौजूद होगा, सऊदी अरब होस्ट है, OIC ऑलरेडी मुतालबा कर चुकी है कि जी फ़लस्तीनी तो मूव नहीं होंगे, मगर डोनाल्ड ट्रंप जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। और मुस्लिम वर्ल्ड की जो हालत है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। अभी तो अल्टरनेट आ रहे हैं कि जी ऐसे कर लें, उनको रहने दें। एंड क्या होगा ये गॉड नोज एंड डोनाल्ड ट्रंप नोज। और अमेरिका से एक खबर ये भी है कि इसाक डार वहाँ पहुँचे हुए हैं। उनकी कसमा पुरसी देखकर मुझे बहुत रहम आया और शर्म भी आई थोड़ी कि न्यूयॉर्क कॉन्सुलेट में उन्होंने दिखाया है कि जो लोग वहाँ मौजूद थे मैं उनमें से अक्सरियत से वाकिफ हूँ। तो हालात बहुत ख़राब हैं इस हुकूमत के। ये कैसे चलेगी अल्लाह बेहतर जानता है। बहरहाल जो यहाँ की मेजर खबरें हैं वो मैं आपको सुना देता हूँ। लेकिन जी सबसे बड़ी खबर तो PTI की है कि फूट पड़ चुकी है और ग्रुप दर ग्रुप है कि KPK में भी प्रॉब्लम्स हैं। अमीन गंडापुर के और अकबर जुनैद जो नए सदर बने PTI के, बज़ाहिर तो सब अच्छा दिखा रहे हैं, मगर ग्रुप दर ग्रुप है। फिर फवाद चौधरी एक नई कमेटी लेकर आए कि खान रिलीज कमेटी, और उसमें तमाम वो लोग शामिल होंगे जो पार्टी से निकाल दिए गए हैं ज़बरदस्ती बकौल फवाद चौधरी के, और वो खान को कमेटी रिलीज करवाएगी। और अब वो फवाद चौधरी दोबारा खबरों में, हेडलाइंस में, टॉक शोज में आप उन्हें अब तकरीबन रोज ही देखेंगे। तो बेसिकली ये सब PTI को खुदे लाइन लगाने के लिए हो रहा है। फिर शेर अफजल मरवत ने एक बात कही तो मुझे बहुत हंसी आई। फिर मैं कहूँगा तो खुद सताइशी होगी वो, मगर जो सच है वो सच है। इस प्रोग्राम को देखने वाले बेशतर लोग इस बात की गवाही देंगे कि बरसों से कह रहा हूँ, और दर्जनों सैकड़ों आर्टिकल भी हैं, खबरें भी हैं, कि खास साहब एक लाई लग आदमी है। लाई लग मतलब कि जिसके साथ बैठेंगे उसकी हाँ में हाँ, और वो जो कहेगा वो शुरू हो जाएंगे। उस पर मैंने एक वाक़या सुनाया था, अगर आपको याद हो, कि मैं लाहौर की एक घर में बारबेक्यू में गया था। वहाँ 2 साबिक IG बैठे हुए थे। एक बलूचिस्तान के IG साबिक थे और एक पंजाब के IG थे। उनमें से किसी का एक नौजवान लड़का था जो 12 इतला करके लंदन से आया था, प्रैक्टिस शुरू की थी। तो खान साहब वो अभी हुकूमत नहीं बनी थी, खान साहब के मुकदमे वो धरने के हवाले से। तो वो बता रहा था हंस के कि हमें खान साहब ने बुलाया एक मुकदमे के लिए। तो जब हमने हाँ कर दी तो हमने कहा खान साहब ये आपने बाबर अवान को किस चक्कर में रखा हुआ है, ये तो बड़ा आपको नुकसान पहुंचाएगा। तो बाबर ने खान साहब ने नहीं मुल्क मरहूम को आवाज दी, नहीं यार ये बाबर अवान को भगाओ। तो बाबर अवान भाग गए। शाम तक उन्हें फारिग कर दिया गया। फिर बाबर अवान वापस आ गया। आपने देखा तो शेर अब्दुल मरवत ने आज कमाल जुमला कहा है कि खान साहब का मसला है कि जो जाके बैठता है वो अपना फैसला लेकर आ जाता है, कि जो जाता है वो अपने हाथ में फैसला लेकर आ जाता है, बाकी सबको ढेलाई लग जाते हैं। तो खान साहब की जो मतलब मिजाज तबीयत है कि 2 मिनट में कन्विंस हो जाते हैं, 2 मिनट में नाराज हो जाते हैं, 2 मिनट में फैसला बदल लेते हैं। और कि फौज ने निकाला, अमरीका ने निकाला, अमरीका रिहा कराएगा, हुकूमतें तोड़ दी, जेल में चले गए, रिहाई का मौका मिलता है तो कहते हैं मैंने बाहर नहीं आना, जब मौका नहीं मिलता तो कहते हैं मैंने बाहर आना है। तो एक तमाशा लगाया हुआ है। खान साहब ने भी आज उनकी बहनों की मुलाकात थी
तो वो भी शुरू हुई थी, उसमें कुछ कजन भी थे, मगर सलमान अकरम राजा और दूसरे लोग जो गए कुछ मुकदमा के सिलसिले में या मुलाकात, तो उन्हें मुलाकात का वक्त तय होने के बावजूद जाने नहीं दिया गया और उन्हें रोका हुआ है अभी तक। तो वो कह रहे थे कि जो खान साहब के मुकदमात यहाँ अडियाला जेल में चल रहे थे, उनकी लंबी लंबी डेटें डाल दी गई जो एक मनसूबाबंदी का हिस्सा लगती है। और इसी तरह इस्लामाबाद और सुप्रीम कोर्ट में जो उनके केसेस हैं, जो नए जजेस तैनात किए गए, उन सबको दे दिए गए वो केसेस। तो ये सब कुछ एक मनसूबाबंदी के तहत हो रहा है। और मनसूबाबंदी तो यकीनन है कि वही लड़ाई है, मुखालफत है, तो पार्टी ए भी अपना गेम खेली, पार्टी बी भी, और यहाँ तो पार्टी सी भी है और पार्टी 4 भी है। आप ये देखें कि जो मौलाना फजल रहमान इनके साथ बैठते हैं, अब वो मौलाना डीजल जो कहलाते थे, वो कह रहे हैं कि जी केपीके में भी धांधली हुई है और केपी की हुकूमत भी धांधली से बनी, मगर मजबूर है खासा और उनकी पार्टी उनके साथ बैठने पर। मुझे सारी बातें मैं याद करता हूँ तो हैरानी होती है, खासकर जो खान साहब के चाहने वाले ना। देखें, जो पीपल्स पार्टी ने किया, जो नून ने किया या बाकी जमातों ने, रेस्ट ऑफ जो भी हैं, उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। और आप जानते हैं कि इन प्रोग्रामों में कभी उनकी इस जमहूरियत की कभी फेवर नहीं किया गया कि ये जमहूरियत नहीं है, ये जमहूरियत के नाम पे ड्रामा है और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी को दिखाने के लिए है और लूटमार करनी है। तो मैं यहीं पर रुकूंगा कि एक वीडियो आया है जो मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूं, मगर वीडियो आ गया है, मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, वो देखेंगे अमेरिकन वो किस तरह। So post 2021, so this is last year, 2024, we spent $697 million of the taxpayers' dollars in Afghanistan, including $534,719,000 in change from USAID in Afghanistan. I don't know what we think we're going to change in Afghanistan. We lost 22,000, lost or wounded 22,500 Americans in Afghanistan over the course of our term there in the war, spending over $2 trillion. We're just going to keep on spending because somehow we think it's going to get better. And if you're wondering who's in charge of Afghanistan getting the money, and that money I just mentioned, the $697 million is on top of, and is in addition to the weekly to every 10-day shipments in cash of $40 to $80 million. Afghanistan is ruled by folks named Sarajuddin Haqqani. The Haqqani network mean anything to anybody in the room? How about Abdullah bin Laden? Who gets some of that money? Does that name ring a bell to anybody in the room? Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think that the program under Operation Enduring Sentinel entitled Women's Scholarship Endowment, which receives $60 million annually, or the Young Women Lead, which gets about $5 million annually, is going to women who, by the way, if you read the Inspector General's report, is telling you that the Taliban does not allow women to speak in public. Yet somehow you're believing, and American people are supposed to believe, that this money is going for the betterment of the women in Afghanistan. It is not. You are funding terrorism, and it's coming through USAID. And it's not just Afghanistan, because Pakistan's right next door. USAID spent $840 million in the last 20 years on Pakistan's education-related program. It includes $136 million to build 120 schools, of which there is zero evidence that any of them were built. Why would there be any evidence? The Inspector General can't get in to see them. But you know what? We doubled down and spent $20 million from USAID to create educational television programs for children unable to attend the physical school. Yeah, they can't attend it because it doesn't exist. You paid for it. Somebody else got the money. You are paying for terrorism. This has got to end. उनके लिए तो यकीनन ऐसी की बहुत ज्यादा होगी। जो नहीं समझ पाते मुख्तसरन बता दूं कि बता रहे कि अफगानिस्तान में कितना पैसा गया, 900 समथिंग जो भी,
پاکستان کو کتنا پیسہ ملا اور وہاں تبدیلی کیا آئی, کون سی خواتین پڑھ رہی ہیں افغانستان میں اور پاکستان میں کیا تبدیلیاں آئیں, کتنا 800 بلین تو شاید پاکستان کا بتایا اور وہاں کا زیادہ ہے, کیونکہ میں نے پہلے دیکھا ہے, آپ کو تو دکھایا ہے میں نے بھی. تو آپ اندازہ لگائیں کہ کیسی لوٹ مار ہوئی ہے. میں نے شاید 2 ہفتے پہلے یا 10 دن پہلے بتایا تھا کہ تحقیقات کا اعلان کر دیا گیا USA میں جو فراڈ ہوئے. تو ابھی دیکھیں 20 ملین تو بتایا نا کہ پاکستانی میڈیا کو دیے گئے ہیں. تو میں ان میں سے بہت سو کا پتہ ہے, میرے گھر آ کے ٹھہرتے تھے, میرے گھر سے جاتے تھے واشنگٹن, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ, مولوی بھی آیا کرتے تھے, اور سب کو پیسے بانٹے گئے نا, عیاشیاں کی گئیں, اور میڈیا کو جو پیسے ملے ہیں اور جیسے ملے ہیں اللہ معاف کرے, کیسے کیسے بٹورا, ہر بندہ شامل تھا. اب سب کے نام آنے والے ہیں, آپ بے فکر رہیں جلد ہی, اور یہ کوئی منہ نہیں چھپائیں گے, یہ فخر سے بیان کریں گے. یہاں لوگ کرپشن کو فخر سمجھتے ہیں. اب تو اس جمہوریت کا ٹوٹل ڈرامہ اس لیے ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو, ڈونرز کو دکھانا ہے اور پیسے بٹورنے. اب آپ دیکھیں نا, وہ 20 لاکھ گھروں کا رونا رو رہا ہے, روز سناتا ہے آپ کو مراد علی شاہ, اور روز بتاتا ہے کاش کوئی بڑا میڈیا ہوتا, وہ جاتا وہ دکھاتا کہ کتنے گھر بنے ہیں. مجھے بہت سی باتیں پتہ ہے, مگر بات یہ ہے کہ اب تبدیلی کیسے آ رہی ہے. میں آپ کو ایک اور چھوٹی چیز دکھاتا ہوں. آنے والے دنوں میں اس میڈیا کا جو حشر ہونا ہے نا, اور یہ کتنی پابندیاں لگا لے, کتنا پیکا لے آئیں. یہ پیکا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ پاکستانی پروفیشنل میڈیا کے خلاف نہیں ہے, یہ سب ان کا حصہ ہے جن کے خلاف لگایا ہے. اور ان کا کیا حال ہے, خلاف تو لگایا ہم جیسے لوگوں کے لیے. مجھے بتانے والوں نے, آج پہلی بار بتا رہا ہوں شاید, کہ میرے جاننے والے جو بہت اچھے اس سوشل میڈیا کو سمجھتے ہیں, سافٹ ویئر انجینئر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ آپ کے ویوز باقاعدہ گرائے جاتے ہیں, آپ پر ریسٹرکشن ہے, آپ نے نہیں دیکھے گئے. مجھے نہیں پتا کون لگاتا ہے, تو مجھے فرق بھی نہیں پڑتا. ہسٹری میں کہیں تو آئے گا نا کہ کتنی باتیں سچ تھیں, کتنی غلط تھیں. تو میں ایک چھوٹا سا ویڈیو آپ کو اور دکھاتا ہوں. بہت How many views do you think CNN got in prime time, 3-hour segments every day for 1 week in May? 5 million maybe, I don't know. 83,000. Lowest level of all time. Fox at the highest was 186,000. Think about what is happening right in front of us. The media is no longer actually reaching the masses because they've lost complete trust with them. In fact, 30-year-olds have more trust in you, social media influencers, than they do the mainstream media. That is what I am seeing right in front of us, is we're like, show me what's real, because I do not trust puppets who parrot things from teleprompters. They know that you and I are having a real conversation. There's no teleprompter in sight. When you look at your notes, you look at your notes. It's real. And I think that is what I'm realizing with our message. We have to be honest, because nobody trusts anybody right now. سنا آپ نے کہ CNN جیسا چینل پیک آورز میں ٹوٹل 83,000 ویوز لیتا ہے, اور فاکس کیونکہ ریپبلکن چینل ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کا بہت بڑا حمایتی ہے, اور ان کی پاپولرٹی آسمان کو چھو رہی ہے اس وقت, جو خاص کر نئے فیصلے ہیں. تو 186 بڑا نمبر ہے. 31 کروڑ کی تو امریکہ کی آبادی اپنی ہے, اور بھی دنیا میں دیکھا جاتا ہے. مجھے نہیں پتا وہ انکلوڈ کیے نہیں کیے ہیں. تو آنے والے دن پروفیشنل میڈیا کے لیے زیرو لے کر آنے والے ہیں. پاکستان میں تو آلریڈی آ چکا ہے, کلپ چلتے ہیں بس واٹس ایپ پر جو ضروری ہوتا ہے. مثال کے طور پہ واٹس ایپ پہ خبر پہلے آ چکی ہے کہ لوئر کرم میں 5 سیکورٹی اہلکار آج شہید ہوئے ہیں اور 15 زخمی ہیں, اور شدید ہنگامہ آئی ہے وہاں. جو 60 ٹرک ٹل سے گئے تھے ان میں سے صرف 9 پہنچ سکے ہیں جہاں پہنچانے تھے کرم میں. باقی یہ لوٹ لیے گئے, اور 20 ٹرک ٹوٹل بتایا جا رہا ہے کہ جی وہ کرم سے واپس ٹل بھیج دیے گئے, اور ایک ڈرائیور بھی مارا گیا ہے. اور جو معاہدہ تھا وہ تو فارغ ہو گیا نا. کہیں پر کوئی کنٹرول نہیں ہے, اور میڈیا میں کنٹرول ہے ٹوٹل. زمین پہ گراؤنڈ پہ نہیں ہے, مگر میڈیا پہ کنٹرول ہے. ابھی تک خبر نہیں آئی ہے کیونکہ وہ باقاعدہ سوچ سمجھ کے بھیجی جائے گی, بتایا جائے گا. ابھی یہ نہیں پتا کہ اس میں سیکورٹی اہلکار اور کتنے, 15 تو زخمی ہے نا, اور خوارج کتنے مارے گئے ہیں, کیونکہ اب تو سب خوارج ہیں نا یہاں. تو بات یہ ہے
کہ دنیا تبدیل ہو رہی ہے مگر یہاں تبدیل نہیں ہو رہی ہے، مگر اس کی ٹوٹل وجہ یہ ہے کہ آپ تبدیل نہیں ہو رہے ہیں۔ جب تک آپ تبدیل نہیں ہوں گے اس وقت تک کچھ بھی تبدیل نہیں ہوگا۔ پی ٹی آئی میں ہو، پیپلز پارٹی میں ہو، مسلم لیگ نون میں ہو، متحدہ میں ہو اور کسی مذہبی جماعت میں ہو، تو فرق کوئی نہیں پڑے گا۔ یہ سب اسی نظام کے لیے کام کرتے ہیں، اسی نظام کا حصہ ہیں۔ درجنوں بار بتا چکا ہوں کہ جو مخالفت کرتے ہیں وہ بھی انہی کے لوگ ہیں جیسے حمایت کرنے والے ہیں۔ تو ذہن کے ہر خانے میں ایک بات یاد رکھیں کہ یہاں کوئی تبدیلی دور دور نہیں آئی۔ لاکھ نواز شریف جیسے آج انہوں نے کہا ہے کہ جی پالیسی ریٹ کم ہونے سے، مطلب انٹرسٹ ریٹ کم ہونے سے کاروبار بڑھا ہے۔ شہباز شریف نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ اچھا ایک مینیجر ہے۔ مہنگائی اور کم ہونے جا رہی ہے اور دنیا بھی اب تسلیم کر رہی ہے۔ کاش، روز کہتا ہوں میں کہ کاش انہیں گاڑی میں بٹھا کر ان کے چہروں پہ ڈھاٹے باندھ کر سبزی منڈی سے لے کر گوشت کی دکان سے لے کر پنساری کی دکان تک لے کے جائیں اور ان کو دکھائیں کہ بتاؤ بھائی ذرا خریدو ہمارے سامنے اور بتاؤ کون سی سبزی اور کون سی سولت یہاں پر سستی ہوئی ہے۔ مگر یہ ملک ایسے ہی چلتا رہے گا جب تک چلانے والوں کو ضرورت ہے، کیونکہ یہ انٹرنیشنل ڈونر جو ہیں یہ بے مقصد نہیں دیتے اور ابھی دنیا وہاں نہیں پہنچی جہاں میں اور آپ جیسے لوگ خواب دیکھتے ہیں امن کے، ترقی کے، خوشحالی کے، پراسپریٹی کے۔ ہم لوگ اپنے ذاتی زندگی میں یہ حال ہے نا کہ غیبت کرتے ہیں چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ، ایک دوسرے کو تقسیم کیا کہتے ہیں تکلیف پہنچاتے ہیں۔ اگر میں صرف پاکستان کے واقعہ سناؤں نا کہ یاد دوستوں کے راؤنڈ میں کہ چھوٹی سی بات کو کہاں سے کہاں لے جاتے ہیں اور کہاں سے کہاں پہنچا دیتے ہیں، یقین نہیں آتا۔ مجھ جیسے لوگ جو صرف اپنے آپ میں دھن میں مگن ہوتے ہیں، بعد میں ان سے دکھی ہوتا ہے کہ یار یہ بات تو ہم نے سوچا ہی نہیں تھا کہ اس کو یہ بھی رنگ دیا جا سکتا ہے۔ تو یہاں جو ہو رہا ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے۔ جب تک فیئر فری الیکشن نہیں ہوں گے اور وہ آنے والی حکومت یہ ووٹ اس نام پر ووٹ نہیں رہے گی کہ ہم آ کر بنیادی اسٹرکچر جو ختم ہو گیا ہے، ادارے جو ٹوٹ کر زمین پر گر پڑے ہیں، اس سے پہلے ہم آگے کوئی ترقی کی بات نہیں کریں گے، کسی پروجیکٹ کا اعلان نہیں کریں گے۔ پہلے اداروں کو ڈسپلن میں لائیں گے اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جیسے امریکہ میں فیڈرل گورنمنٹ نے ہزاروں لاکھ لوگ نکالنے کے پلان بنایا اور اب تک نکال لیے کافی، آپ کو بھی نکالنے پڑیں گے۔ یہ مصطفیٰ مرڈر کیس جو ہے آج عدالت میں لے کر آئے ہیں، وہ دیکھا ہے کہ پراسیکیوٹر جنرل کیا کہہ رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ ریمانڈ کے طور پر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ عدالت بھیج دیا، ہمیں ریمانڈ نہیں دیا، اور پراسیکیوٹر جنرل کہتا ہے کہ میں حلف پر بیان دیتا ہوں کہ فیصلہ لکھا ہوا تھا ریمانڈ ڈکلائن کرنے کا اور جیل بھیجنے کا، پہلے سے صرف لا کر پڑھ کے سنایا گیا، اور جج کے کمرے میں ملزم کا باپ موجود تھا۔ وہ چوٹی والا جو شکل سے ہی پتہ چلتا ہے کہ کیا حالات ہیں اس کے خاندان کے، وہ کس طرح وہاں چیخ رہا تھا۔ کسی معذب معاشرے میں عدالت میں اس طرح کوئی چیخ کر دکھائے، دھمکیاں دے کر دکھائے، کیونکہ پیسہ بولتا ہے۔ میں اور آپ کمزور لوگ نہیں بول سکتے اس معاشرے میں، مار دیے جائیں گے، توڑ دیے جائیں گے، عبرت بنا دیے جائیں گے، مگر آپ کی میری جیب میں پیسے ہوں تو آپ ڈائریکٹ جج خریدتے ہیں۔ اور یہ جج خریدنے کی چھوٹی سی مثال تھی۔ اسے بختر بند گاڑی میں لے کر آئے ہیں، پروٹوکول بھائی وہ کوئی بہت بڑا دہشت گرد ہے، قتل کیا ہے نا، جسے عام قاتلوں کو ڈیل کرتے ہیں اسے چھڑانے کے لیے کوئی آ جائے گا، جو آپ دکھا رہے ہیں پبلک کو کہ یہ بختر بند گاڑی میں اس کو لے کر آ رہے ہیں، اس کو بڑا بنایا جا رہا ہے اور وہ اس کے چہرے پہ کنٹوپ ڈالا ہوا ہے، اس کی آنکھیں میڈیا کور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ ایسے چل رہا ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑی لگی ہوئی، وہ اپنے آپ کو ہیرو سمجھ رہا ہے۔ یہ آپ کا جو نظام ہے وہ ملزم کو ہیرو۔ آخری خبر یہ ہے کہ جی سلمان اکرم راجہ نے آج پھر اعلان کر دیا ہے احتجاج کا، سڑکوں پہ آنے کا، اور ساتھ میں حامد خان نے لاہور سے وکلا تحریک کا آغاز ہو چکا ہے۔ وہ وکلا جو آپس میں تقسیم در تقسیم عدلیہ کی طرح شکار ہے، اور ان وکلا نے اس معاشرے میں جو زہر بوئے ہیں
तहरीक बहाली अदलिया के बाद से वो सबको पता है कि ये अदालतों का कितना एहतराम करते हैं, ये कानून का, इंसाफ का, आइन का कितना एहतराम करते हैं, और इनमें बाकिरदार कितने लोग हैं, वो सबको मालूम हो चुका है। अब किसी से ढका छुपा नहीं है। तो तहरीकें ही चलती रहेंगी यहाँ, बुकला तहरीक हो, अवामी तहरीक हो, फलानी तहरीक हो, जमात इस्लामी हो, उनका तो काम ही धरने देना है, इसके अलावा तो कोई काम ही नहीं है ना। बस याद रखें कि जब तक फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं होते और रियासत को डिसिप्लिन में लाने के लिए मैनेजमेंट अगर वो कानून और इंसाफ की ताबे नहीं है तो रियासत, मुझे नहीं पता ये कब तक चलेगी, मगर इससे बदतर होती जाएगी। इसका सबूत ये है कि अपने कल को देखिए और आज को देखकर फैसला कीजिए, क्या आज का दिन गुजरे हुए कल से बेहतर है। इसके अलावा मेरे पास कहने को कुछ और नहीं है, सिर्फ ये कहना है कि मिडिल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है ये बात आगे बढ़ेगी, पीछे नहीं हटेगी, और न हमास खत्म होगा, न हिजबुल्लाह खत्म होगा, और न इसराइल खत्म होगा। इसकी आड़ में काम होते रहेंगे कि ये सब कुछ, न कश्मीर खत्म होगा। इशू जो है ये धंधा है, धंधा आज के लिए जान दीजिए, इंशाल्लाह कल को हो नहीं जाता करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदस फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।